अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। इससे पहले कि हम प्रोग्राम के सब्जेक्ट्स पे जाएं, हम ये कहना चाहते हैं कि जो 10 साला बच्ची तैयबा है जिसके साथ तशद्दुद किया गया, और वो भी एक पाकिस्तान के सेशंस कोर्ट के जज ने, उनके हवाले से जो ये हम बड़ी अच्छी बात है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने नोटिस लिया, और अच्छी बात है कि सोशल मीडिया को इसलिए इस्तेमाल किया गया कि एक बच्ची जिस पे इतना तशद्दुद और जुल्म हो रहा है उसका जो किस्सा है वो सामने लेके आया गया है। लेकिन साथ साथ ये भी कहना लाजमी है कि जो इस वक्त ये बताया गया कि पिम्स की जो रिपोर्ट आई है उसमें ये बताया गया कि तशद्दुद नहीं, लेकिन बच्ची किसी एक्सीडेंट के तहत उसको ये ज़ख़म तमाम आए हैं। तो ये जो चीज़ है ये बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, लेकिन जो अच्छी बात है वो ये है कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया और जो पाकिस्तान में सिविल सोसाइटी एक्टिविस्ट हैं वो इस पर फोकस किए हैं, और जो चीफ जस्टिस है उन्होंने भी फोकस किया है। और हम ये उम्मीद रखते हैं और हमारी भी नज़र रहेगी इस पर कि कोई असर रसूख इस्तेमाल न किया जाए कि इस बच्ची जिसके साथ जिसने जुल्म किया है उसको कैफरे किरदार तक पहुँचाना चाहिए एन उसके मुताबिक जो कि पाकिस्तान का कानून है। बहरहाल हम अपने प्रोग्राम के जो आज सब्जेक्ट्स हैं उनकी तरफ जाते हैं नाज़रीन। MQM पाकिस्तान अब मैदान में। फिर नाज़रीन बात करेंगे जज होता है, जनरल होता है। चौधरी निसार साहब ने आज ये फरमाया। ये सियासत है या तमाशा है? मरियम नवाज कहती हैं कि तूफान चला गया। जज होता है, वो किसी का भाई नहीं होता, किसी का रिश्तेदार नहीं होता। नया चीफ जस्टिस है और नया आर्मी चीफ आया है, तो ये कोई आपके लोग आ गए हैं? फौजी होता है। फिर हम बात करेंगे नाज़रीन फौजी अदालतों पर सवाल। नाज़रीन आपको मालूम है कि इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं तो कराची में निश्तर पार्क में MQM पाकिस्तान ने अपना एक जलसा मुनक्किद किया है, और फारूक सत्तार साहब जो कन्वीनर हैं MQM पाकिस्तान के, उन्होंने कहा था कि इस जलसे के बाद आपको ये मालूम हो जाएगा कि MQM ना मुनक़सिम है और कराची ना बटा हुआ है। उन्होंने कहा था कि लोग ऐसे उमंड के आएंगे निश्तर पार्क में कि आप 22 अगस्त की तमाम बातें भूल जाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि असल लीडरशिप कौन है। इस वक्त जो जलसा गाह है वो भर रही है, और मुख्तलिफ अब नंबर्स देना हमेशा मुश्किल काम होता है। लोगों का कहना है कि 15-20 हज़ार के करीब लोग हैं। ये जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आ रही हैं वो ये कह रही हैं इस वक्त कायदीन जो हैं तमाम वो पहुंच गए हैं जलसागाह में। और हम आपको ये भी बता दें कि डॉक्टर इमरान फारूक जो मारे गए, जिनका कत्ल केस अभी तक जारी है, उनकी वालदा मोहतरमा भी यहाँ मौजूद हैं, और जो डिप्टी कन्वीनर हैं वो भी मौजूद हैं यहाँ आमिर खान, और ज़ाहिर है डॉक्टर फारूक सत्तार साहब भी मौजूद हैं। नाज़रीन हमारे साथ इस पर आज क्या कराची में जो जलसा है उसमें हम क्या एक्सपेक्ट करें, और ये जो जलसा है उसके बाद क्या होगा MQM के हवाले से। कराची की सियासत में आप देख रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब से लेकर इमरान खान साहब तक सब लोग मुतहरिक हो रहे हैं। तो व्हाट विल दिस मीन उस तमाम जो कराची की सियासत है उस हवाले से। इससे पहले कि हम जाएं अपने गेस्ट के पास, हम आपको ये सुनाते चलें कि इस हवाले से MQM जो लंदन है उन्होंने क्या कहा था नदीम नुसरत साहब ने। ये कदम जमातें भी बड़े प्रोग्राम कर लेती हैं, और हमने माजी में देखा है कि रियासती ताकत इस्तेमाल करके लोगों को जमा करना, तमाशा करना कोई बड़ी डील नहीं है। असल जो मैटर करता है वो बैलेट बॉक्स करता है। असल मैटर करता है बैलेट बॉक्स, और उन्होंने तो खैर पहले से ही फरमा दिया कि इस्टेब्लिशमेंट है वो भी सपोर्ट कर सकती है लोगों को जमा करना। हालांकि MQM पाकिस्तान ज़ाहिर है इससे इत्तेफाक नहीं करेगा। फिर मुस्तफ़ा कमाल साहब जो पाक सरज़मीन पार्टी के लीडर हैं, सुनिएगा उन्होंने क्या कहा था इसके बारे में। बड़ा 2.5 करोड़ लोगों का मजमा हो जाएगा निश्तर पार्क में 4000 लोगों में ग्राउंड भरता है। निश्तर पार्क की में पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा हो जाएगा। हेड्स ऑफ, रहो इसी खाम ख्याली में, इसी ख्वाब में रहो, और आप लोग दिखाना भी बड़ा जलसा हो जाएगा। निश्तर पार्क में पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा
पता नहीं कोई नया बना है क्या निश्तर पार्क। मालूम नहीं कौन घबरा रहा है, किससे घबरा रहा है, लेकिन बहरहाल ये तानाबाजी आपने सुन ली। हमारे साथ नाजरीन इकराम सहगल साहब मौजूद हैं, डिफेंस एनालिस्ट, सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं। वेलकम टू द प्रोग्राम इकराम सहगल साहब। और मजहर अब्बास साहब सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ हैं। तो शुरू करते हैं आपसे इकराम सहगल साहब, ये आज जो जलसा होने जा रहा है और जो अभी तक खबरें आ रही हैं कि भरा ज़रूर है पाक, 15-20 हज़ार लोग हैं, व्हाट डज इट से? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि कराची में कोई भी पार्टी हो, आप मुस्लिम लीग ले लें, आप पीटीआई ले लें, आप एमक्यूएम ले लें, पीपीपी ले लें, एएनपी ले लें, और छोटी छोटी जितने भी रिलीजियस जमातें हैं, निश्तर पाक को भरने में कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। निश्तर पाक तो मैं समझता हूँ 7-8 हज़ार लोग से भर जाता है, ठीक है। और ये एक्चुअली जो लोग अपना रियल स्ट्रेंथ नहीं ज़ाहिर कर सकते वो निश्तर पार्क को चूज़ करते हैं। ठीक है, तारीख़ी जगह है और एक ट्रेडिशनल जगह है, लेकिन रियल शो ऑफ स्ट्रेंथ निश्तर पार्क से आपको कोई नहीं मिलेगी। दूसरी बात ये कि देखें, मैं बड़ा क्लियरली आपको बताता हूँ, ये एक लूजिंग विकेट है इनकी एमक्यूएम की, जो अल्ताफ़ हुसैन साहब की, और उसके बाद जो एमक्यूएम पाकिस्तान बनी है, जो एक्चुअली जल्दबाजी में बनाई गई थी जस्ट टू स्टेव ऑफ द फैक्ट के लीगली अगर ये अगस्त 23 के मामले के पास इनके साथ हो जाती तो जितनी पीपीपी, ये जो जितनी इनके पास प्रोविंशियल सीट थी और नेशनल असेंबली सीट थी, सेनेट सीट थी, सब ये चली जाती इनसे। तो वो एक आई थिंक वो किया, और आपको पता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट तो इंटरेस्टेड यही है कि ये इनकी सीट ना जाए, क्योंकि उसके माने इतनी बड़ी ब्लॉक अगर एक पार्टी निकल जाती है तो इसके माने फ्रेश इलेक्शन उनको करना पड़ेगा। इसके अंदर कोई इसके अंदर वो दो बात नहीं है। बात ये है, सिंपल बात है, मैं बताता हूँ कि ये आई थिंक बड़ी अच्छी वो है कि मुस्तफ़ा कमाल जो है, मैं 3 हिस्सों में डिवाइड करता हूँ। पास्ट अल्ताफ़ हुसैन साहब के साथ है और उनके रेमिनेंट्स प्रेजेंट में भी हैं और फ्यूचर में भी रहेंगे, उनके डाई हार्ड लॉयलिस्ट हैं, आप कुछ भी कर लें, वो डिमिनिशिंग एक सूरत है। प्रेजेंट ये है कि थोड़ी कन्फ्यूजन है। कन्फ्यूजन इसलिए है, एमक्यूएम लंदन हो गया, एमक्यूएम पाकिस्तान हो गया, पाकिस्तान सरजमीन पार्टी हो गई, लेकिन प्रेजेंट में भी स्लोली आप देखें कि मुस्तफ़ा कमाल हावी हो रहे हैं। आपने नहीं दिया, हमने तो देखा सिंध के अंदर में, मीरपुर खास में और हैदराबाद में जिस तरह जलसे हुए, दोज वर रियल जलसाज। आई डोंट थिंक ऐसे जलसे नहीं हुए हैं इतने बार। इस तरह आई थिंक जब देखना ये पड़ेगा कि जनवरी 30 के बाद जब ये मुस्तफ़ा कमाल की सरजमीन पार्टी ने जब अनाउंस किया अपना जलसा, उसके बाद आपको थोड़ी बहुत रियल स्ट्रेंथ पता चलेगी। ऑफ कोर्स मैं फिर भी बोलता हूँ कि रियल स्ट्रेंथ नहीं पता चल सकती जब तक एक्चुअल पोलिंग ना हो, और जब इलेक्शन एक्चुअल ना हो, जैसे नदीम नुसरत साहब कह रहे थे एट द मोमेंट पास्ट अल्ताफ़ हुसैन साहब के साथ प्रेजेंट कंफ्यूजन है जी। मजहर अब्बास साहब, और तीसरी जो है ये फ्यूचर जो है ना जी, आप कुछ भी बोल रहे हैं वो मुस्तफ़ा कमाल के पास फ्यूचर आप कह रहे हैं मुस्तफ़ा कमाल के पास है, ये आपकी प्रेडिक्शन है जी। मजहर, आपने सुना इकराम सहगल साहब क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कोई बड़ी बात नहीं निश्तर पाक में लोगों को जमा करना, और फरमा रहे हैं कि जो सिंध के अंदर मुस्तफ़ा कमाल ने इनके कहने के मुताबिक जो लोग जमा किए, तो उनको लग रहा है कि फ्यूचर जो है वो मुस्तफ़ा कमाल के पास है जी। देखिए नसीम, ये जो दोनों जलसे हुए हैं, एक आज हो रहा है, एक हैदराबाद में हुआ, अभी तीसरी जो ग्रुप है क्योंकि उस पर गैर आलनिया पाबंदी है, तो हमें नहीं पता उनकी स्ट्रेंथ क्या है, लेकिन प्रैक्टिकली इसका रिजल्ट क्या है? इसका रिजल्ट ये है कि डिवाइडेड मैंडेट। इसका रिजल्ट ये सामने आ रहा है कि जो जितने भी एमक्यूएम के फैक्शंस हैं, छोटे हों बड़े हों, जिस तरीके से भी हों, लेकिन कराची का और हैदराबाद का अगला मैंडेट जो है वो तकसीम नज़र आता है। कोई मुस्तफ़ा कमाल हावी हो जाए, कहीं कोई दूसरा हावी हो जाए, लेकिन अब अर्बन सिंध का मैंडेट जो है वो कोई एक सोलो रिप्रेजेंटेटिव नहीं होगा। अगला मैंडेट जो होगा वो इन अर्बन सिंध में उसमें पीपल्स पार्टी का शेयर होगा, उसमें शायद पीएस की एक कुछ सीट्स ले जाए, कुछ एमक्यूएम पाकिस्तान ले जाए। अब लंदन की पोजीशन वाज़ेह नहीं है कि वो उनकी वो किस शक्ल में सामने आएगी, लेकिन मुझे अब जो है वो अर्बन सिंध जो है वो उसमें जिस तरह पीपल्स पार्टी इंटीरियर सिंध में क्लेम करेगी, और जो भी अब भी नज़र आता है कि वो इंटीरियर सिंध के सोल रिप्रेजेंटेटिव हैं, उस तरह का रिप्रेजेंटेटिव जो एमक्यूएम हुआ करती थी अर्बन सिंध की, वो अब मुझे होते ही नज़र नहीं आती। तो जो जितने भी बड़े जलसे कर लें,
لیکن الٹیمیٹلی مینڈیٹ تقسیم نظر آتا ہے مجھے. اچھا، جس طرح اکرام سہگل صاحب فرما رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو لگ رہا ہے کہ فیوچر جو ہے وہ ہے مصطفیٰ کمال کا، تو آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ دا گراؤنڈ از سلپنگ فرام انڈرنیتھ ڈاکٹر یہ فاروق ستار فیٹ؟ مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کا وہ جب فیوچر مصطفیٰ کمال کا اس صورت میں نظر آئے گا کہ ہمیں نظر آئے کہ 2018 کے الیکشن میں مصطفیٰ کمال سے حاصل کرتے ہیں، لیکن آج کی ریئلٹی، آج کی سچویشن ہو تو اس میں اب بھی جو لارج اسکیل جو اردو اسپیکنگ ووٹر ہے وہ ابھی بھی کنفیوژن کا شکار ہے. وہ اب بھی یہ چاہتا ہے کہ جو اربن سندھ کی جو وہ وائس ہو وہ ایک ہو. وہ اب بھی غالباً یہ چاہتا ہے، لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو وہ کچھ حصہ ادھر جائے گا، کچھ حصہ ادھر جائے گا. کوئی ایک یہ نظر نہیں آتا مجھے کہ آئندہ کراچی اور حیدرآباد یا میرپور خاص ان شہروں میں کوئی ایک جماعت سوئپ جائے گی. وہ سوئپ کرتی ہوئی کوئی بھی جماعت مجھے نظر نہیں آتی. اکرام سہگل صاحب، یہ بڑی انٹرسٹنگ بات جو مظہر کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیوائیڈڈ مینڈیٹ ہوگا. اچھا، ڈیوائیڈڈ مینڈیٹ ایک بات ہے، دوسرا بھی آپ نے فرمایا کہ جو آپ نے کہا سینٹرل حکومت، فیڈرل حکومت یہ چاہتی ہے فاروق ستار صاحب کے حوالے سے، اور یہ کہا گیا کہ جو مصطفیٰ کمال ہیں ان کو اسٹیبلشمنٹ سپورٹ کر رہی ہے. تو آپ دیکھتے ہیں یہ جو ڈیوائیڈڈ مینڈیٹ ہے ایم کیو ایم، یہ ڈویژن جو ہے وہ رد کرتی ہے ایک طرف سے فیڈرل گورنمنٹ اور دوسری طرف سے اسٹیبلشمنٹ؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مصطفیٰ کمال نے جو ایک بات اچھی کی ہے کہ وہ مہاجر پر کنسنٹریٹ نہیں کیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ایک ٹائم پر پی ٹی آئی کی کافی یہاں پر لہر چلی تھی، اور لگتا یہ تھا جب لاسٹ الیکشن ہوا اور اگر یہ فری اینڈ فیئر ہوتا تو پی ٹی آئی کافی سیٹیں یہاں جیتتی. لیکن مشکل سے، اور یہ ایم کیو ایم کے لیڈرشپ نے ایکچولی آئی وڈ سے کہ ان کی بڑی ایک رانگ اسیسمنٹ تھی کہ پی ٹی آئی اتنی حاوی نہیں ہوگی. لیکن پی ٹی آئی آفٹر دیٹ لاسٹ گراؤنڈ، اینڈ ہو ہیز ٹیکن دیٹ گراؤنڈ؟ وہ گراؤنڈ مصطفیٰ کمال نے لیا ہے. دیکھیے، میں آپ کو پھر ریپیٹ کرتا ہوں کہ سب سے پہلی بات، لیگلی ایم کیو ایم لنڈن کی ناٹ کمپیٹ بیکاز ایم کیو ایم لنڈن از allied with الطاف حسین، اینڈ الطاف حسین لیگلی اگر آپ دیکھا جائے تو there are legal reasons for him and his party whatever he says supports cannot. تو وہ آپ چھوڑ دیں. اچھا، یہ ظفر جو کہہ رہے ہیں مظہر، اکرام سہگل صاحب اس پہ یہ مظہر جو کہہ رہے ہیں، I would like to، لیکن آپ سنیں نہیں، مظہر کا سوال جو اس کا میں چاہ رہی ہوں آپ جواب دیں. مظہر جو کہہ رہے ہیں کہ لندن، مظہر جو کہہ رہے ہیں، دیکھیں مظہر وہ کہہ رہے ہیں جو لندن ہے وہ سپریسڈ ہے، اس وجہ سے پتہ نہیں چل رہا. لندن دیکھیں، نہیں لندن دیکھیں، چھوڑیں لندن کو. ابھی آپ لندن کو آؤٹ آف دی ایکویشن لے لیں. لندن کی نیوسنس ویلیو رہ گئی ہے. میں پھر آپ کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ ان کے ہارڈ کور ایلیمنٹس ہیں، ڈائی ہارڈ ایلیمنٹس ہیں، اور وہ نیوسنس ویلیو ان کی رہے گی. لیکن نیوسنس ویلیو سیٹ تک نہیں ٹرانسلیٹ ہوگی، یہ میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں. ٹھیک ہے، دیکھیے بات یہ، مظہر صاحب کو میں بہت رسپیکٹ کرتا ہوں، یہ جانتے بھی ہیں کہ ان کی جو کمپلیٹ اسیسمنٹ ہو میں بہت رسپیکٹ کرتا ہوں. لیکن اس میں یہ بالکل یہ غلط بات کر رہے ہیں، اس لیے غلط بات کر رہے ہیں کہ یہ گراؤنڈ ریالٹی نہیں جانتے ہیں. ہم لوگ نے دیکھا، ابھی جا کے ہمارے لوگ تھے وہاں پر میرپور خاص میں، دیکھا یہ گھر گھر میں گئے، یہ شادیوں میں گئے، یہ فیونرلز پر گئے، یہ کمیونٹیز میں گئے. ان لوگوں نے جو ریلی کی ہے نا وہاں پر، آپ جائیں مظہر صاحب، آپ میرپور خاص جائیں اور حیدرآباد جائیں، وہاں پر دیکھیں. اب سے لے کے آپ 30 جنوری تک یہی کریں گے. آپ کو پتہ ہے یہاں پر ایسی ایسی جگہ ہیں جہاں پر مہاجر جا ہی نہیں سکتا تھا پشتون کمیونٹی میں یا ایسی کمیونٹی میں، وہاں پر یہ لوگ گئے ہیں. مصطفیٰ کمال کی پارٹی، انہوں نے جا کے کچی پہاڑی وغیرہ جو علاقہ ہے جہاں پر آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ایم کیو ایم کا کہیں پر ہوگا. دیکھیں ریئلٹی ہے، آپ اس ریئلٹی کو آپ جس طرح دیکھیں، یہ وہی والی بات ہے کہ بھئی آپ ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ ایک بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس کو کر رہا ہے، گورنمنٹ اس کو کر رہا ہے، وہ چھوڑ دیں. ایٹ دا مومنٹ گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ مصطفیٰ کمال ریسرجنٹ، اور جو ٹیک دم آؤٹ آف دی ایکویشن. لیگلی دے کین ناٹ کمپیٹ. دوسری آ گئی ایم کیو ایم پاکستان. دیکھیں میں سمجھتا ہوں فاروق ستار صاحب جو ہے وہ لوزنگ وکٹ پر
legally they cannot compete. अच्छा, इंटरेस्टिंग बात है आपके, आप तो बड़ी क्लियर कंक्लूजन दे रहे हैं इकराम सहगल साहब। He said things. आप कह रहे हैं कि जो फारूक सत्तार साहब है इज ऑन अ लूजिंग विकेट। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे जी, ब्रेक के बाद आते हैं, मजहर से पूछते हैं कि क्या वो भी इसी तरीके से देख रहे हैं कि डॉक्टर फारूक सत्तार साहब जिन्होंने ब्लेम किए, बहुत आज के दावे किए हैं कि ये कहा जा रहा है कि वो लूजिंग विकेट पे हैं, वो क्यों लूजिंग विकेट पे हैं और क्या हैं या नहीं है, ब्रेक के बाद इस पे बात करते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। इससे पहले कि हम मूव करें अपने दूसरे टॉपिक पे जो कि मिलिट्री फौजी अदालतों के हवाले से, अटॉर्नी जनरल साहब हमारे साथ हैं, लेकिन हम चाहेंगे कि हम इकराम सहगल साहब से और मज़हर अब्बास साहब से ये आखिरी सवाल कर लें कि पहले बताइएगा इकराम सहगल साहब, तो आपका ख्याल है कि जो पूरी इतने दावे किए हैं फारूक सत्तार साहब ने, आप उनसे इत्तफाक नहीं कर रहे, आपकी वैसे ही कंक्लूजन ये है कि बात आगे बढ़ेगी नहीं कहीं? देखिए सिंपल बात यह है कि फारूक सत्तार साहब इलेक्टेबल नहीं थे एट एनी टाइम। वो तब इलेक्टेबल हुए जब अल्ताफ़ हुसैन साहब ने उनको सपोर्ट किया। अब बात यह है कि ऑन द अदर हैंड मुस्तफ़ा कमाल काफ़ी उनके पास बोलते हैं ना कि पॉपुलर सपोर्ट है, इतनी नहीं है अभी कि हावी हो जाए, लेकिन मैं समझता हूँ एवरी डे जो आ रही है वो उनको लिए वो हो रही है। देखें बात यह है कि इस्टेब्लिशमेंट ये बोलें या गवर्नमेंट बोलें या एवरीबडी ये गेम खेलते हैं। अगर ये फारूक सत्तार साहब 2 दिन और जेल में रह रहे थे उस वक्त जब ये अगस्त 23 का वाक़या हुआ, आप देखें इन ब्लॉक ये MNA MPA टूट जाते, लेकिन उस वक्त इशरतुल अब्बास साहब ने एक थोड़ा गेम खेला, इस्टेब्लिशमेंट को बताया कि नहीं ये पार्टी है जिसको करेंगे, ये MQM को बना देंगे, ठीक है। अब इशरतुल अब्बास साहब भी नहीं रहे, इनके बाद जो आखिरी सपोर्ट था इशरतुल अब्बास साहब का गवर्नर हाउस में, वो भी सपोर्ट नहीं रहा। देखिए सिंपल बात ये, राइटिंग इज ऑन द वॉल फॉर देम। अच्छा, वेरी इंटरेस्टिंग। और ये जो है ये कुछ भी बोल लें, ठीक है, हाँ ये मैं जी मजहर, अब आप बताइएगा। आप कुछ भी बोल लें, देखिए इनके अंदर देख लें आप। जी आप बड़े से कौन मतलब से पूछे कि इनमें से कौन सा इनमें से MNA MPA है जो अपने आप पर इलेक्ट हो सकता है, मजहर आपके उस पर इलेक्ट हो सकता है। जी मजहर, ओवर टू यू जी, बताइए। मुझे एक तो नाम ले लें। देखिए मैं तो एक सिंपल सी बात कह रहा हूँ नसीम, मैं तो ये बात ही नहीं कह रहा कि मुस्तफ़ा कमाल जो है वो स्वीप कर जाएंगे या फारूक सत्तार। मैं तो एक सिंपल सी बात कह रहा हूँ कि डिवाइडेड, मुझे अरबन सिंध का मैंडेट डिवाइडेड नजर आता है अगले इंतखाबात में। वो किसके हक में जाएगा, किसके खिलाफ जाएगा, ये बात ही नहीं है। जो मुझे बिल्कुल राइटिंग ऑन द वॉल जिसकी इकराम सहगल बात करें, मेरी नजर में राइटिंग ऑन द वॉल इज वेरी सिंपल। अर्बन सिंध मैंडेट विल बी डिवाइडेड इन 2018। वो किसके दरमियान डिवाइडेड होगा, और ये बहुत पहले से ये प्लानिंग रही हैं। इसमें जिस तरह ग्रुपिंग्स की गई हैं, जिस तरीके से इनकी अपनी खामियां हैं, अपनी क्रिमिनल एक्टिविटीज हैं, जिसमें आप 50 चीजें डाल लें, एट द एंड ऑफ द डे जो आज जो तकसीम नजर आती है। अच्छा, तो इसका मतलब आप कह रहे हैं कि बहुत से फैक्टर्स हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। नारे सुना, हमारे दोनों एक्सपर्ट्स कह रहे थे कि बहुत से फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से एक डिवाइडेड मैंडेट है कराची का, जहां तक अर्बन सिंध का ताल्लुक है। लेकिन इकराम सहगल साहब का कहना है कि जो हैं मुस्तफ़ा कमाल साहब, वो आने वाले दिनों में मात करेंगे मैदान, वो तो वक्त बताएगा, और उनका 30 जनवरी का जो जलसा है उससे भी कुछ अंदाज़ा हो जाएगा। बहरहाल हम मूव करते हैं अब इस सब्जेक्ट पे कि आर्मी कोर्ट्स को क्या हुकूमत जो है इस वक्त परमानेंट बनाना चाहती है, ये सवाल उठा है, और इस सवाल के हवाले से अभी तक ये भी क्लियर नहीं हो रहा कि हुकूमत की पोजीशन क्या। हमारे साथ अटॉर्नी जनरल हैं पाकिस्तान के अशतर औसाफ साहब। वेलकम टू द प्रोग्राम अशतर औसाफ साहब। जी बताइएगा कुछ अशर, ये बताइएगा कि गवर्नमेंट की एग्जैक्टली पोजीशन क्या है इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से। नसीम, पहले तो मैं ये वाज़ेह कर दूं कि ये उर्फ़ आम में जो ख्याल होता है कि अटॉर्नी जनरल जो है वो हुकूमत का हिस्सा है और हुकूमत की नुमाइंदगी करता है जी, वो शायद दुरुस्त नहीं है। ये इसका जवाब जो है वो बेसिकली तो लॉ मिनिस्ट्री को, पार्लियामेंट्री अफेयर्स वालों को देना है। लेकिन चूँकि आप इस पे जानना चाह रहे हैं और इस पे कुछ अभाम सा है,
تو کلیئرٹی کے لیے میں یہ عرض کر دوں، نمبر 1 کہ ملٹری کورٹس کو بنانا جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ اس میں آئین میں امینڈمنٹ کرنے کے بعد، آرمی ایکٹ میں امینڈمنٹ کرنے کے بعد، پاکستان نیوی کے قانون میں امینڈمنٹ کے بعد، ایئر فورس کے قانون میں امینڈمنٹ کے بعد یہ سب چیزیں کی گئی تھیں۔ بات یہ ہے کہ ملٹری کورٹس کا جو بنانا تھا وہ ایک ناگزیر سے عمل تھا جس کی اس وقت بے حد ضرورت تھی، بیکاز وی ور ایٹ اس طرح کی جنگ میں ہم چل رہے تھے کہ اس کو فوری طور پہ ایڈریس کرنا تھا۔ آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد بہت ساری کمی آئی ہے اور اسٹرینگتھن کرنا تھا اپنے سسٹمز کو، اپنے پراسیکیوٹرز کو، کرائم لیبز کو، اور اس استعداد کو بڑھانا جس کے ذریعے آپ اچھے طریقے سے انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں، ایڈمیسیبل ایویڈنس کو کورٹ کے سامنے لے جا سکتے ہیں، اور اس میں جو ایویڈنس آپ لے کے آئیں اس میں لوگ بھی جو ہیں وہ پراسیکیوٹ کیا جا سکیں پراپر طریقے سے۔ آپ نے دیکھا کہ ان دی لاسٹ 2 ایئرز بہت سارا کام اس کے اوپر ہوا، آپ کی نیشنل ایکشن پلان کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے، اور بہت جلد آپ دیکھیں گے نیشنل ایکشن پلان کے تحت جو ٹاسک دیے گئے ہیں اس کے اندر لیجسلیشن بھی ہے۔ لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ لیجسلیشن جب تھوڑی ہوتی ہے تو ہر ایسپیکٹ کو دیکھا جا رہا ہے۔ لیکن یہ اگر اتنا اچھا کام ہوا جو آپ فرما رہے ہیں تو پھر یہ کورٹس کو پرماننٹ بنانے کی بات کیوں ہوئی؟ کیونکہ سن سیٹ کلوز تھا کہ 2 سال میں یہ ملٹری کورٹس کو ختم کر دیا جائے گا۔ اعتزاز احسن صاحب جو آپ کے کولیگ بھی ہیں، یعنی کہ ایز اے بیرسٹر، انہوں نے جو ذکر کیا تھا اس وقت 2015 جنوری میں، یہ سنیے گا تو کیا ہم اس طرف جائیں گے؟ پھر سے سنیے گا انہوں نے کیا کہا تھا اس وقت۔ آئین میں ترمیم کیے بغیر آئین اسی طرح برقرار رہے، کوئی اس کی شک معطل نہ ہو، تو پہلے سے پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت جو عدالتیں، کورٹس مارشل موجود ہیں، ان کے اختیار سماعت میں صرف ایک محدود حد تک اضافہ کر دیا ہے۔ تو یہ بتائیے گا اشرف صاحب کہ اگر اب بات ہو رہی ہے کہ پھر سے ابھی ضرورت ہے ملٹری کورٹس کی، تو کیا یہی فارمولا لے کے چلیں گے جس کا ذکر آپ بھی کر رہے تھے اور اعتزاز احسن صاحب نے بھی وہی بات کی؟ نہیں، اس کے لیے معذرت کے ساتھ اعتزاز صاحب سے، بہت اچھے وکیل ہیں، بٹ آئین کے اندر ترمیم بہت ضروری تھی، بیکاز اس کے اندر جو فنڈامنٹل رائٹس وغیرہ، دیکھیے میرا نظریہ یہ ہے کہ جو آئین نہیں مانتے، جو آئین کی خلاف، جو آئین کو پاکستان کو نہیں مانتے، پاکستان ان کو فنڈامنٹل رائٹس جو ہے وہ آپ کیسے دے رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں، یعنی دہشت گرد، قطع نظر اس بحث کے، یہ ایک دہشت گرد، اور جنہوں نے ویج کیا ہوا ہے وار اگینسٹ پاکستان، وی اسٹل ان اے اسٹیٹ آف وار، ابھی ختم نہیں ہوا، پیش قدمی بہت ہوئی ہے، بہت جگہ پہ ان کی بےخنی کی بھی کی گئی ہے، لیکن دس از گوئنگ آن۔ بٹ از ملٹری کورٹس دی آنسر؟ نو، ملٹری کورٹس از ناٹ دی آنسر، دس واز اے اسٹاپ گیپ ارینجمنٹ۔ اچھا، اور اصل میں اپنی استعداد کو بڑھانا ہے، اپنی قوت کو بڑھانا ہے، اس کے اوپر ہر وقت کام ہو رہا ہوتا ہے۔ ہر ایکٹ جو ہے یہ پرانی حکومتوں کی طرح نہیں ہے، اس حکومت میں ہر وقت یہ نی جرک ایکشنز نہیں ہونے چاہیے، ہر وقت ان چیزوں پہ کام ہونا چاہیے۔ اور مجھے خوشی ہو رہی ہے آپ سے یہ بات کرتے ہوئے اور بتاتے ہوئے کہ ہماری منسٹری آف لاء جو ہے وہ بہت وائبرنٹ ہے، اور اس کے اندر بہت سارا کام ہو رہا ہے، ہر وقت ان چیزوں کو دیکھا جا رہا ہوتا ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا، آپ نے بڑی اہم بات کی ہے، ایک تو خیر جی بہت کام ہو رہا ہے، ایک تو خیر پاناما از آلسو کیپنگ دیم بزی پروبیبلی، لیکن اس پہ بتائیے گا جو آپ فرما رہے ہیں پھر کہ حکومت کے ذہن میں اس وقت کوئی بات نہیں کہ ملٹری کورٹس جو ہیں ان کو پرماننٹ بنایا جائے، کیونکہ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب تو بڑے نالا ہو رہے تھے، انہوں نے کہا یہ تو بڑا غلط ہے جو قانون بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کورٹس کو پرماننٹ بنانے کی، لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ یہ کوئی سوال ہی نہیں کہ کورٹس کو ملٹری کو پرماننٹ بنایا جائے۔ یہ اس طرح کی کوئی سوچ میری نظر سے تو نہیں گزری، میرے کانوں سے بھی نہیں گزری، لیکن ایک بات آپ نے بات کی کہ منسٹری آف لاء شاید پاناما کیس میں شاید بزی ہوگی، ایسی بات بھی نہیں ہے۔ دس از ناٹ اے میٹر وچ انگیجز دی منسٹری آف لاء۔ بالکل جی، بہت شکریہ، آپ نے بڑی اہم بات کی ہے اٹارنی جنرل صاحب ہم سے۔ ناظرین، آپ نے اس سے بڑی کیٹیگوریکلی کہا کہ ملٹری کورٹس کو پرماننٹ بنانے کا حکومت پاکستان کا اس وقت کوئی ارادہ نہیں ہے۔ ہم بریک لیتے ہیں اور واپس آئیں گے پھر حکومت پاکستان کی طرف سے جو
मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर साहब ने कुछ ही देर पहले कहा, उस पर बात करेंगे पीटीआई के लीडर के साथ। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। अब चलते हैं इस्लामाबाद में कुछ ही देर पहले चौधरी निसार साहब मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर ने बड़ी धुआंधार तकरीर की। कुछ बहुत अच्छी बातें उन्होंने बताई अपने मिनिस्ट्री के बारे में, अच्छी जो चीज़ें कर रहे हैं, कुछ आईडी कार्ड्स वगैरह फेक उनको जो भी वो पकड़ रहे हैं, जो भी बैन करें, लेकिन उनकी जो धुआंधार हिस्सा था तकरीर का वो उन्होंने बचाया हुआ था सियासी जमातों के हवाले से, और बड़ा इंटरेस्टिंग उन्होंने बात की। बेसिकली वो सियासी जमातों की तनकीद कर रहे थे, तो हमने सोचा कि पीटीआई के जो स्पोक्स पर्सन है, बड़े मुतहर्रिक हैं, फवाद हुसैन चौधरी साहब, उनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि चौधरी निसार साहब ने इस वक्त काफ़ी गुस्से का इजहार किया, वजह क्या है। वेलकम टू द प्रोग्राम फवाद। तो फवाद शुरू करते हैं, ज़रा पहले सुन लीजिएगा कि चौधरी निसार साहब ने सियासत के हवाले से क्या कहा आप लोगों की। दो अहम तरीन सियासी लीडर्स ने पीछे स्टेटमेंट्स मैंने सुने, आप फैसला करें कि जी अब तो फलां इदारे का भी वो कहते हैं हमारा आ गया, फलां इदारे का भी। ये सियासत है या तमाशा है? जी फवाद चौधरी साहब, सियासत है या तमाशा है? अच्छा, पहली बात तो यह है कि चौधरी निसार साहब ने जिस इशू पे सबसे ज़्यादा तनकीद की है और जिसको बिल्कुल उन्होंने दरख्वार एतना नहीं समझा कि उसको संजीदगी से बात करें, वो कोयटा कमीशन है। और जिस तरह से उन्होंने फायज़ ईसा साहब की रिपोर्ट के ऊपर जो इजहार ख़याल किया, जो मेरे ख्याल में तो खासा तौहीन आमेज़ है, और कोयटा कमीशन जो है वो बिल्कुल वैसा ही उनका रवैया है उस कमीशन के ऊपर जैसे राना सनाउल्लाह साहब का मॉडल टाउन कमीशन रिपोर्ट के ऊपर है। तो अदालतों की रिपोर्ट्स के ऊपर और कमीशन की रिपोर्ट्स को जो हुकूमत के ख़िलाफ़ हों, वो अगर आप दरख्वार एतना नहीं समझते, उनको इम्पोर्टेंस नहीं देते, तो फिर आप अंदाज़ा लगा लें कि उनकी फिर क्या अहमियत है और इदारों की क्या अहमियत है। वैसे आप तो उसके खिलाफ जा रहे हैं कोर्ट में ना, आपने तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के हवाले से कहा केस दायर करेगी पीटीआई, इज दैट ट्रू? ये जो कोयटा कमीशन का मामला है, इसके ऊपर तो बिल्कुल हम बड़ा सीरियसली इसको देख रहे हैं, और हमारी लीगल टीम जो है वो अगर इस नतीजे पे पहुंचेगी कि इसके ऊपर इस कार्रवाई की ज़रूरत है, तो डेफिनेटली हम जो है उस पे जाएंगे। लेकिन ये मैं चौधरी निसार साहब को ये याद करा दूं कि ये जो दो इदारों की जो पर्टिकुलर बात कर रहे हैं, आर्मी चीफ की और चीफ जस्टिस साहब की, ये हमने नहीं कहा था, ये मरियम बीबी ने ट्वीट की थी। सबसे पहले उन्होंने कहा था कि स्टॉर्म्स हैव पास्ड और ये हम खड़े हो गए हैं और ये सारा जो है मामला जो है वो ख़त्म हो गया है। और ये उनकी रिटायरमेंट के ऊपर, राहील शरीफ साहब की रिटायरमेंट के ऊपर मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ये ट्वीट की थी। तो चौधरी निसार साहब के ताल्लुकात नवाज शरीफ साहब से या फैमिली से एक तो लगता है ख्याल यही है कि ज़रा सर्द है, तो मुझे लगता है कि उन्होंने एक तो उसको ज़रा कॉजी अप करने की कोशिश की है कि चलें इस बहाने दूसरों पे तनकीद डाल दे। लेकिन अगर उनको थोड़ा सा वो तहकीक कर लेते अपनी स्टेटमेंट से पहले, तो आज की जो उनकी तकरीर है वो बुनियादी तौर के ऊपर तो मरियम नवाज शरीफ बीबी का क्रिटिसिज्म है। मैं उनसे एग्री करता हूँ, उनको ये ट्वीट नहीं करनी चाहिए। नहीं, मेरा ख्याल है कि ये अगर मैं कहूँ थोड़ी सी मेंटल जिम्नास्टिक्स आप करें, कहाँ से कहाँ बात ले गई। मेरा नहीं ख्याल कि वो उनकी तनकीद कर रहे हैं। उनकी तनकीद को ये देखिएगा, ये तो आपके लीडर साहब ने कुछ दिन पहले की थी, इमरान खान साहब ने। जब मैं इनकी करप्शन के खिलाफ निकलूंगा, मुझे एक चीज की खुशी होगी, कम से कम अब ये तो मुझे कोई नहीं कहेगा कि जनाब इमरान निकल रहा है फौज को बुलाने के लिए। मरियम नवाज कहती हैं कि तूफान चला गया। मरियम नवाज, अदालत में तो केस है कि आप कहने की कोशिश कर रही हैं कि नया चीफ जस्टिस है और नया आर्मी चीफ आया है, तो ये कोई आपके लोग आ गए हैं? अच्छा फवाद, ये है ना जो इमरान खान साहब ने कहा था, और आप लोग अब पूरी पार्टी ये जो ट्वीट है उसको लेके आप कह रहे हैं कि इसका मतलब ये कि मरियम नवाज का ख्याल ये है कि उनके अपने लोग आ गए हैं। दिस इज़ योर इंटरप्रिटेशन। लेकिन चौधरी निसार साहब तो आप पर बड़ी सख्त तनकीद कर रहे हैं इस पे। वो कह रहे हैं कि आप लोग इदारों की तस्दीक कर रहे हैं, आप इदारों की जो नहीं समझते कि उनकी इज्जत किस तरीके से करनी चाहिए। देखिए, पहली बात तो यह है कि ये जो हमने ट्वीट का जो इनिशिएट हुई ये बहस, ये मरियम नवाज बीबी की ट्वीट से हुई थी। और जो आपकी तनकीद है, जो निसार साहब की तनकीद है, वो ज़ाहिर है फिर मरियम नवाज ही उनका बेहतर जवाब दे सकती हैं कि उन्होंने वो ट्वीट क्यों किया और क्यों डिक्लेयर किया कि राहील शरीफ साहब का जाना जो है वो एक तूफ़ान का था, जो चले गए हैं और अब हम स्टेबल हो गए हैं। मेरे ख्याल में उनको नहीं कहना चाहिए था। दूसरी जो चौधरी निसार साहब बात करते हैं इदारों की,
تو بالکل صحیح بات یہ ہے کہ جو دو تحریکیں پی ٹی آئی نے چلائی ہیں، ایک تحریک چلائی ہے انتخابی اصلاحات کے لیے اور دوسری چلائی ہے پیناما کے لیے، دونوں جو تحریکیں ہیں ان کے اوپر نہ صرف یہ کہ اداروں کے سربراہان کو پی ٹی آئی کے ساتھ ہونا چاہیے، پاکستان کے ہر شہری کو پی ٹی آئی کے ساتھ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جو دو بنیادی تحریکیں ہیں یہ دونوں اس جو سسٹم ہے اس کی بنیاد کے اوپر، اس کی اصلاح کی بنیاد ہے دونوں، اور دونوں کے اوپر ہر شہری کو ساتھ دینا چاہیے اور سربراہان کو تو ضرور ساتھ دینا چاہیے۔ لیکن جو تنقید آتی ہے اداروں کے اوپر، وہ اگر آپ کو یاد ہو کہ چند دن پہلے ہی چودھری نثار صاحب کے اس بیان کا ہم نے خیر مقدم کیا تھا کہ نیب کے چیئرمین جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے ججز کی مشاورت سے لگائے جائیں، کیونکہ موجودہ جو چیئرمین صاحب ہیں وہ پرفارمنس دکھانے میں ناکام ہو گئے۔ لیکن فواد یہ دیکھیں یہ نیب کو ذرا اگر الگ سے رکھیں تو سنیے گا مثلا انہوں نے کیا کہا ہے۔ انہوں نے آپ نے وہ جنرلز کے حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ جنرلز جو ہیں، مریم نواز صاحبہ کی ٹویٹ کو لے کے بار بار آپ کی پارٹی یہ دہرا رہی ہے، چودھری نثار صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ جنرل کس طرح فنکشن کرتے ہیں۔ سنیے انہوں نے کیا کہا۔ اسی طرح میں خود ایک فوجی خاندان سے ہوں، ایک فوجی کی کمٹمنٹ سب سے پہلے اپنی انسٹیٹیوشن کے ساتھ ہوتی ہے۔ فوجی ہوتا ہے، فوجی ہوتا ہے جی، کسی کا فوجی نہیں ہوتا، وہ انسٹیٹیوشن کا ہوتا ہے۔ لیکن آپ لوگوں نے تو مریم نواز صاحبہ کی ٹویٹ لے کے وہ کہہ رہے ہیں آپ لوگوں نے اس کا تماشا بنا لیا۔ دیکھیں پھر تو مریم بی بی کو ٹویٹ نہیں کرنی چاہیے تھی نا، اگر ان کو اتنا پرابلم ہے چودھری نثار صاحب کا اور یہ سارا۔ اور میں چودھری صاحب کی بات سے مکمل اتفاق کرتا ہوں کہ فوج کی پہلی کمٹمنٹ جو ہے وہ اپنے ادارے کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ ہوتی ہے، اور اس کو یہ کہنا کہ وہ فلانا چلا گیا ہے تو یہ طوفان ختم ہو گیا ہے اور اب ہم تگڑے ہو گئے ہیں، یہ مناسب بات نہیں تھی، ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ہم نے جو ان کی بات ہے اس کو ہی لے کے یہ کہا ہے کہ ان کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اور اگر آپ دیکھیں تو ہم اور چودھری نثار صاحب اس معاملے میں ایک ہی تقریباً بات کر رہے ہیں۔ نہیں دیکھیں ایک سیکنڈ فواد، دیکھیں فواد، آپ لوگوں نے جو مریم نواز نے ایک ٹویٹ کی ہے، مریم نواز صاحب نے، آپ نے اس سے ایک ڈیڈکٹ کیا، یہ تو نہیں کہ انہوں نے یہ کہا اپنی ٹویٹ میں، لیکن دوسری جو بات جس پہ میرا خیال ہے زیادہ کھل کے بات ہو رہی ہے وہ چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے ہو رہی ہے، اور آپ کی پارٹی کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو اس میں نہیں ہونا چاہیے بینچ پہ پناما کے۔ اس پہ بھی دیکھیے گا کہ چودھری نثار صاحب آپ کو کیا سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو ججز ہوتے ہیں وہ فنکشن کیسے کرتے ہیں۔ سنیے، جج ہوتا ہے، جب جج بنتا ہے وہ کسی کا بھائی نہیں ہوتا، کسی کا رشتہ دار نہیں ہوتا، کسی سیاسی پارٹی سے دور دراز تک اس کا تعلق نہیں ہوتا۔ یہ تو پوائنٹڈلی آپ کو کہہ رہے ہیں نا کہ آپ لوگ بار بار چیف جسٹس صاحب کو متنازع بنا رہے ہیں، کہہ کے کہ بینچ پہ نہ بیٹھیں، یہ نہ کریں وہ نہ کریں۔ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی نے پی ٹی آئی سے یہ نہیں کہا کہ چیف جسٹس صاحب بینچ میں نہیں بیٹھے۔ چیف جسٹس صاحب بینچ کی سربراہی کرنا چاہتے ہیں، میں بحیثیت ترجمان اس بات کو بالکل، چیف جسٹس صاحب کا حق ہے بینچ بنانا، وہ جس کو مناسب سمجھیں گے بینچ میں ڈالیں، جس کو سمجھیں گے نہیں ڈالیں گے۔ چیف جسٹس صاحب پہ ہمیں مکمل اعتماد ہے۔ اور اگر آپ کو یاد ہو کہ صرف چند دن پہلے چیف جسٹس صاحب نے جو ہمارے کل چیف جسٹس صاحب جو اوتھ لے رہے ہیں ثاقب نثار صاحب، انہوں نے یہ کہا کہ عام تاثر یہ ہے کہ حکومتوں کے خلاف عدالتیں فیصلے نہیں دیتی اور اس تاثر کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، یہ چیف جسٹس صاحب نے کہا۔ اور اگر آپ عمران خان کا ثوابی کا جلسہ اٹھا کے اس کا کلپ دکھائیں تو عمران خان نے ہزاروں کے مجمع سے پوچھا کہ کیا آپ کو یقین ہے کہ نواز شریف پیناما میں مجرم ہے؟ تو ہزاروں لوگوں نے آگے سے کہا مجرم ہے۔ پھر عمران خان نے پوچھا کہ کیا آپ کو یقین ہے کہ سزا ہوگی؟ سب نے کہا سزا نہیں ہوگی۔ یہ جو پرسیپشن اور اداروں کی فنکشنالٹی میں جو تفاوت ہے، جو فرق ہے، اس کے اوپر بات کرنا بہت امپورٹنٹ ہے پاکستان میں۔ اور اگر آپ اس طرح سے اداروں کو ٹھیک، آپ مطلب آپ دیکھیں نا، وہ تو پھر یہ ایک اینڈلیس ڈیبیٹ ہو جائے گی کہ ادارے اگر ایک رخ چلیں گے تو پھر ادارے ٹھیک ہو گئے، اگر ایک رخ نہیں چلیں گے تو ٹھیک نہیں ہوں گے۔ بٹ یہ دیکھیے گا کہ چودھری نثار صاحب تو بڑی کلیئرلی کہہ رہے ہیں، پھر سے انہوں نے کہا کہ جی آپ کو تو ایسے لوگ چاہیے جو دھرنے کا بھی ساتھ دیں اور آپ کو کرپٹ لوگ چاہیے۔ سنیے گا، ان کو ادارے کے سربراہ ایسے چاہیے جو ان کی کرپشن کا ساتھ، جو ان کے دھرنوں کا ساتھ دیں۔ پھر فواد صاحب کس طرح یہ تو ایک آپ لوگوں کی بڑی آرگیومنٹ شروع ہو گئی چودھری نثار صاحب کے ساتھ، اور چودھری نثار صاحب تو بار بار آپ پر یعنی کہ انہوں نے تو توپیں آپ کی طرف تانی ہوئی ہیں، بندوق تانی ہوئی ہے۔